अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों को माइंड पावर के सेकंड लेक्चर में स्वागत करता हूं। आप तमाम लोगों को खुश आमदीद कहता हूं। मैं आपका दोस्त मोहम्मद साजिद मजीद जलमानी भी यानी मोटिवेशनल स्पीकर। कल के लेक्चर में हमने डिस्कस किया था कि माइंड साइंस क्या है और माइंड और ब्रेन में क्या डिफरेंस है, माइंड के कौन से पार्ट्स हैं, ब्रेन के कौन से पार्ट्स हैं, माइंड के अपने फंक्शंस हैं, ब्रेन के अपने फंक्शंस हैं। लेकिन आज के इस सेकंड लेक्चर में मैं डिटेल के साथ बताऊंगा कि जो ब्रेन के 3 पार्ट्स हैं वो कौन से हैं और इनके क्या फंक्शन हैं, इनमें कितनी मेमोरी होती है, और डिटेल के साथ बताने की कोशिश करूंगा। आप तमाम लोगों से मेरी गुजारिश है कि मुकम्मल तवज्जो की ज़रूरत है आपकी, और साथ में आपको मुकम्मल दिलचस्पी की ज़रूरत है। देखिए, अल्लाह ताला ने हमारे इस दिमाग में तकरीबन 1 खरब न्यूरॉन जो है वो बनाए हैं, और 1 खरब न्यूरॉन जो है समझे 1 खरब पेंटियम 4 कंप्यूटर का काम करते हैं। बशर्त ये कि एक्टिव होने चाहिए। अगर हमारे माइंड के न्यूरॉन एक्टिव हैं तो समझ लीजिए कि हम अपनी सोच से कुछ भी करने को तैयार हो सकते हैं। एक बात याद रखिएगा, वो लोग जो ज़हीन हैं, वो लोग जो आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी नज़र आते हैं, बेसिकली उनके माइंड के जो न्यूरॉन हैं वो एक्टिव होते हैं। हमारे माइंड के 3 पार्ट्स हैं। नंबर 1 कॉन्शियस माइंड, नंबर 2 सबकॉन्शियस माइंड, नंबर 3 अनकॉन्शियस माइंड, जिसको हम सुपर कॉन्शियस माइंड भी कह सकते हैं। रिपीट करना चाहूँगा, हमारे माइंड के 3 पार्ट्स हैं। नंबर 1 कॉन्शियस माइंड, नंबर 2 सबकॉन्शियस माइंड, एंड नंबर 3 अनकॉन्शियस माइंड, जिसको हम सुपर कॉन्शियस माइंड भी कह सकते हैं। कॉन्शियस माइंड क्या है? बेसिकली इसको उर्दू में कहते हैं शऊरी दिमाग। शऊरी दिमाग, शऊरी दिमाग वो चीज़, वो आपकी तमाम एक्टिविटी जो आपके कंट्रोल में हो और आप वो कर रहे हो, वो इस कॉन्शियस माइंड का जो है वो हिस्सा होती है। वो जहनी कैफियत जिस पर आपका मुकम्मल कंट्रोल हो, ये आपका कॉन्शियस माइंड का पार्ट है। कॉन्शियस माइंड क्या करता है? आपकी जो भी कैफियत है उसको मुकम्मल कंट्रोल करने की आपको इजाज़त देता है। फॉर एग्जाम्पल, आप अभी मेरा लेक्चर सुन रहे हैं, आपका कॉन्शियस माइंड काम कर रहा है, आप मेरी आवाज़ आप तक पहुंच रही है और आप उसको अंडरस्टैंड कर रहे हैं, आपका कॉन्शियस माइंड काम कर रहा है। मैं यहाँ से बात कर रहा हूँ, मोबाइल का इस्तेमाल कर रहा हूँ, कॉन्शियस माइंड काम कर रहा है। आप मोबाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, कॉन्शियस माइंड काम कर रहा है। आप जब खाना खा रहे होते हैं उस टाइम भी आपका कॉन्शियस माइंड काम कर रहा होता है। आप कोई भी एक्टिविटी करते हैं तो आपका कॉन्शियस माइंड जो है वो काम करना शुरू कर देता है। फॉर एग्जाम्पल, आप जब ड्राइविंग सीखते हैं, आप जब गाड़ी सीखते हैं, तो आपका कॉन्शियस माइंड जो है वो ट्राई करता है कि वो मैक्सिमम जो है परफॉर्मेंस आपके सामने शो करे। यानी कि जब आप गाड़ी सीखते हैं, ड्राइविंग सीखते हैं, तो आपकी मुकम्मल तवज्जो होती है। जब आपकी मुकम्मल तवज्जो होती है तो आपका कॉन्शियस माइंड भी फुल अटेंशन के साथ काम करना शुरू कर देता है। इसलिए आप गाड़ी सीखते वक्त अपने कॉन्शियस माइंड का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, कहीं गाड़ी लग ना जाए, कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, कहीं कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। ठीक है। उसके बाद जब आप हैबिचुअल हो जाते हैं, जब आपकी आदत बन जाती है, तो आप फिर लाशऊरी तौर पर भी गाड़ी को जो है वो चला सकते हैं। यानी कि वो तमाम एक्टिविटी जो आप अपनी मर्जी से अपने शऊर में रह करके करें, उसको हम कॉन्शियस माइंड कहते हैं। ये कॉन्शियस माइंड है। लेकिन बदकिस्मती से जो कॉन्शियस माइंड है, इसकी मेमोरी जो है वो शॉर्ट है, इसकी लॉन्ग मेमोरी नहीं है। यानी कि इसमें जो ज़ख़ीरा अंदोज़ी है वो कम होती है बाकी माइंड की निस्बत। शऊर सिर्फ उस वक्त जो है काम कर रहा होता है 100%, जब कोई ख़ास इंसिडेंट से जो गुजर रहा हो, जब किसी खास वाक़े से गुजर रहा हो, तो ये उस टाइम ये 100% ट्राई करने की कोशिश करता है कि ये काम करे। मैं एक मिसाल देता हूँ। आप जब आग को देखते हैं, और मैं सर्दियों के मौसम की बात करता हूँ, जब ठंड का मौसम होता है तो हर किसी के घर में हीटर अवेलेबल है। तो आप जब आग से या हीटर से अपने आप को हीट देने की कोशिश कर रहे होते हैं, तो आपको पता है कि अगर आप ज़्यादा देर अपना हाथ उस आग पे रखेंगे तो आपका हाथ जल जाएगा, फ़ौरन आप हाथ पीछे खींच लेते हैं। इसी तरह जब कभी किसी को हल्का मुल्का करंट लग जाता है तो वो फ़ौरन अपने हाथ पीछे खींचता है, उसको पता है कि मुझे नुकसान हो सकता है। इसी तरह जब हम किसी चाकू का इस्तेमाल करते हैं, किसी हथियार का इस्तेमाल करते हैं, तो हम एहतियात करते हैं। कॉन्शियस माइंड उस टाइम काम कर रहा होता है। मैं बता रहा होता है कि अगर आपने कुछ ज़्यादा कर लिया तो आपको नुकसान हो जाना है। ये हमारे कॉन्शियस माइंड की जो है एक्टिविटीज़ है। अभी कुछ लोगों को फ़ोन नंबर भी याद हो जाते हैं। अच्छा, कुछ लोग ऐसे हैं कि उनको कॉन्टैक्ट नंबर याद हो जाते हैं। ये उनकी एक बहुत बड़ी जो है ना खूबी समझे। अब वो कॉन्टैक्ट नंबर याद कैसे करते हैं अपने माइंड में? वो कॉन्शियस माइंड को फुल लगाते हैं वर्किंग पे। ठीक है,
कॉन्शियस माइंड की फुल वर्किंग से वो कॉन्टैक्ट नंबर को याद कर लेते हैं और फिर वो उनके कॉन्शियस माइंड में ही सेव हो जाता है। सब कॉन्शियस में भी सेव होगा, ठीक है, ताता शऊर में भी सेव होगा, लेकिन कॉन्शियस माइंड में उनको सेव हो जाता है। फिर आप जब उनसे आप किसी का कॉन्टैक्ट नंबर पूछे वो आपको फौरन बता देते हैं। क्यों? क्योंकि उनका जो कॉन्शियस माइंड है वो 100% जो है काम कर रहा होता है। आपका जो ताल्लुक है, आपका नाम है, आपकी फैमिली का क्या नाम है, आपकी फैमिली के कितने मेंबर हैं, आपके कितने दोस्त हैं, ये सारी जो डिटेल है ये सारी की सारी आपकी कॉन्शियस माइंड का हिस्सा है और कॉन्शियस माइंड में जो है ये सेव हो जाती है। सेकंड है सब कॉन्शियस, जिसको हम ताहत शऊर कहते हैं। बेसिकली ताहत शऊर क्या है? हमारे कॉन्शियस माइंड के नीचे एक और बॉक्स होता है जिसको हम सब कॉन्शियस माइंड कहते हैं। हमने फॉर एग्जाम्पल कॉन्टैक्ट नंबर याद किया था शऊर के जरिए, कॉन्शियस माइंड के जरिए। अब उसी कॉन्टैक्ट नंबर का एक अक्स, एक साया हमारे जो सब कॉन्शियस बॉक्स है उसमें चला जाता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें खुदा न खासा वो चीजें भूलने भी लग जाएं तो सब कॉन्शियस हमें वो याद दिलाने की जो है वो कोशिश कर रहा होता है। अब सब कॉन्शियस क्या करता है? सब कॉन्शियस हमारे जो पास्ट एक्टिविटीज हैं, हमारी जो पास्ट मेमोरीज हैं, यानी कि हमारे माजी में होने वाले तमाम वाकयात, हमने क्या खाया, क्या पहना, क्या खेला, कहाँ हमारा झगड़ा हुआ, कहाँ दोस्ती हुई, किस फंक्शन को अटेंड किया, माजी में जितने भी वाकयात हैं, हर एक सेकंड का हिसाब होता है आपके सब कॉन्शियस के पास। सब कॉन्शियस बेसिकली ये कॉन्शियस माइंड का ही जो है एक हम कह सकते हैं कि बीनीथ पार्ट होता है जो कि पास्ट मेमोरी पे जो है वो काम करना शुरू कर देता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे पूछता हूँ आपने कल कौन से रंग के कपड़े पहने थे, आप बता देंगे व्हाइट कलर के या जो भी आपने डाले थे। मैं कहता हूँ जी आपने कल कौन सा खाना खाया था। ये सारी जो चीजें हैं ये आपके माइंड में सेव होती है। हम कहते हैं हमारा जो दिमाग है ना बड़ा तेज है, हमें माजी की चीजें भी याद रह जाती है। बेसिकली माइंड के पार्ट्स हैं, ठीक है जी। अगर माइंड का एक पार्ट होता और एक पार्ट भी ये सारी चीजें स्टोर हो भी जाती तो इंसान जो है वो एबनॉर्मल हो जाता। एबनॉर्मल से बुरा ये है कि उसको चीजें उसकी गड़बड़ हो जाती, मिक्स हो जाती। अल्लाह ताला ने पार्ट रख दिए हैं। अच्छा, मैं इस सब कॉन्शियस माइंड की सबसे बड़ी खूबी बताऊं। इसके पास एक बुक होती है, इसके पास एक किताब होती है। उस किताब के जरिए ये आपकी सारी माजी की यादों को लिख लेता है, स्टोर कर लेता है उसी बुक के अंदर। मिसाल दूंगा, अभी आपको फौरन समझ आ जाएगी। देखें, कभी कभी आप बैठे होते अपने ख्यालों में तो आपको फौरन ख्याल आता है यार मेरे साथ चौथी क्लास में यानी कि 4th क्लास में एक स्टूडेंट पढ़ता था, उसका क्या नाम था, मेरे साथ बेंच पे बैठता था। अब आपको उसका नाम भूल गया। अब आपका सब कॉन्शियस माइंड काम करना शुरू कर देगा। अब वो किताब जो उसके पास है, बुक जो उसके पास माजी की है, वो उस माजी की बुक के जो सफ़ात है उसको पलटना शुरू कर देगा। रिवर्स जाएगा, रिवर्स जाएगा, रिवर्स जाएगा। जब वो आपकी 4th क्लास की जो यादें हैं वहां तक पहुंचेगा तो आपको फौरन याद आ जाएगा, हाँ उसका नाम तो असलम था, उसका नाम तो अशरफ था। इसी तरह कुछ बातें जो हमें भूल जाती हैं वो फिर सब कॉन्शियस माइंड की जिम्मेदारी होती है कि आपको वो याद दिलाए। उसके बाद जो बुक होती है, जो रजिस्टर होता है, जो नोट बुक होती है, उस पर सारी बातें लिखी होती हैं। वो फिर उस सफ़ा नंबर पे जाता है। जब वो सफ़ा नंबर पे पहुंचता है फौरन याद आ जाता है कि हाँ वो तो ये चीज़ थी जो मैं याद कर रहा था। किसी का कॉन्टैक्ट नंबर आपको सम टाइम भूल जाता है तो फिर आप सब कॉन्शियस की माइंड की ड्यूटी होती है कि वो बुक में तलाश करता है ये आपका कॉन्टैक्ट नंबर आपने किस दिन सेव किया था और किस नाम से सेव किया था, फिर वो आपको बता देता है, आपको फौरन जो है याद आ जाता है। यानी कि माजी की वो भूली हुई बातें जो आप सोच रहे होते हैं आपको भूल जाती है, फिर अचानक याद आ जाती है। ये सारी की सारी ड्यूटी जो है अल्लाह ताला ने सबकॉन्शियस माइंड की लगाई है कि तुमने मेरे बंदे को ये चीज़ें याद दिलानी है। समझ आ रही है जी? अब ये सब कॉन्शियस माइंड है ताहता शुगर। अच्छा जी, कुछ लोग कहते हैं जी सब कॉन्शियस माइंड को हम फास्ट कैसे कर सकते हैं। सब कॉन्शियस माइंड देखें, अब आपको एक बात भूल गई थी वो आपको 10 दिन के बाद याद आ रही है, लेकिन कुछ लोगों को वो कोई बात भूलती है तो 2 मिनट के बाद, 4 मिनट के बाद जो है फौरन पता चल जाते हैं, उनको याद आ जाते हैं। यानी कि उनका सब कॉन्शियस माइंड भी अच्छे तरीके से काम कर रहा होता है, कॉन्शियस भी सब कॉन्शियस भी। अच्छा, अब सब कॉन्शियस माइंड को हम फास्ट कैसे कर सकते हैं ताकि माजी की भूली हुई सारी बातें हमें याद आ जाएं। तो इसमें मैं एक प्यारी बात करूंगा, एक हदीस शरीफ का मफहूम जो है आपके सामने बयान करूंगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कि अगर आपको कोई चीज भूल जाए या आपकी कोई चीज गुम हो जाए तो मुझ पर दुरूद पाक पढ़ा करें। ये मेरा जाती तजर्बा है, ठीक है जी। वैसे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को तो कोई अल्लाह माफ करे कोई रद्द कर ही नहीं सकता, आपकी बात तो करोड़ों % ठीक है,
پھر جب سے میں نے یہ حدیث پاک سنی میں نے استعمال کرنا شروع کر دیا. جب بھی مجھے کچھ بولتا ہے میں فوراً درود شریف پڑھتا ہوں, وہ چیز مجھے یاد آ جاتی ہے. درود شریف جو ہے آپ کے سب کانشیس مائنڈ کو فاسٹ کر دیتا ہے. جب بھی کچھ بھول جائے درود شریف پڑھیں, آپ کو فوراً یاد آ جائے گا اور آپ کا سب کانشیس مائنڈ جو ہے وہ پاورفل جو ہے ہو جائے گا. اچھا جی, آپ کی جب پیدائش ہوئی یعنی کہ ماں کے پیٹ سے لے کر کے آج تک دن تک کی تمام ایکٹیویٹی جو ہے سب کانشیس مائنڈ کے بعد آج بھی وہ اسٹور ہے. ٹھیک ہے, یہ اتنا پاورفل ہے. تو اپنے سب کانشیس مائنڈ کو فاسٹ کرنے کے لیے درود پاک جو ہے زندگی میں شامل کر لیں. تیسرا, تھرڈ, انکانشیس مائنڈ جس کو ہم لاشعور کہتے ہیں. یہ مائنڈ کا وہ حصہ ہے انکانشیس ہے, لاشعور ہے. ٹھیک ہے جی, ابھی اس کے بارے میں شاید آپ نہ جانتے ہو, لیکن جب میں یہ مثال دوں گا, ایگزامپل دوں گا, آپ کو فوراً سمجھ آ جائے گی. اچھا جی, اس کا کام کیا ہوتا ہے جی, آپ کی آنکھیں صبح سے جب سے آپ پیدا ہوئے اب تک جھپک رہی ہیں. آپ کے دل کی دھڑکن جو ہے دھک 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 کر رہی ہے. ابھی آپ کی آنکھیں بار بار جھپک رہی ہیں. پہلے آپ کو یاد ہی نہیں تھا کہ آپ کی آنکھیں جو ہے جھپک رہی ہیں, لیکن ابھی آپ کو بدل کے آپ کی آنکھیں جھپک رہی ہیں, آپ کے دل کی دھڑکن بھی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, آپ کی نبض چل رہی ہے. تو ٹھیک ہے, اب یہ لاشعور کی ڈیوٹی ہے. آپ کی آنکھوں کا جھپکنا, آپ کے دل کا دھڑکنا, آپ کی نبض کا چلنا, آپ کی باڈی کے انٹرنل پارٹ کا ورکنگ کرنا, یہ سارا لاشعور حصے کا کام ہے. لاشعور یہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. اچھا جی, میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ اپنے دل کی دھڑکن 1 منٹ میں گنیں کتنی ہے. پہلے تو یہ لاشعوری طور پہ چل رہی تھی, آپ کو پتہ ہی نہیں تھا چل رہی تھی. اب جب آپ اس کو کاؤنٹ کرتے ہیں کہ 1 منٹ میں میرا دل کتنی مرتبہ دھڑکتا ہے, تو اب آپ کا جو کانشیس مائنڈ ہے وہ کام کرنا شروع کر دے گا, کیونکہ اب آپ نے توجہ سے گرنا شروع کر دیا. رائٹ. اسی طرح آپ کی پلک جو ہے جھپک رہی ہے. میں کہتا ہوں 1 منٹ میں آپ کتنی دیر پلک جھپک سکتے ہیں. جب اس پہ غور کریں گے تو آپ کا کانشیس مائنڈ کام کرنا شروع کر دے گا. ویسے انکانشیسلی آپ کی پلک بھی جھپکتی رہے گی, آپ کے دل کی دھڑکن بھی دھڑکتی رہے گی, آپ کی نبض بھی چلتی رہے گی, آپ کی باڈی کے جو انٹرنل پارٹس ہیں وہ اپنی ورکنگ جو ہے وہ کرتے رہیں گے. اچھا جی, جب ہم خواب دیکھتے ہیں, جب ہم سو جاتے ہیں نیند میں, ہم لاشعوری طور پہ سو جاتے ہیں. رائٹ. جب ہم نیند کر جاتے ہیں تو ہم لاشعوری طور پہ نیند کر جاتے ہیں. ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ حقیقت کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے. ہمیں خواب دکھانا یہ تو فرشتے کی ایک ڈیوٹی ہے. جس فرشتے کا نام ہے صدیقون, اس فرشتے کی ڈیوٹی ہے کہ ہمیں خواب دکھائے. لیکن مائنڈ جو ہے ہمارا, جو انکانشیس مائنڈ ہے یعنی کہ لاشعور مائنڈ ہے, وہ ہمیں خواب دکھاتا ہے. ٹھیک ہے جی, وہ ہمیں خواب دکھاتا ہے. اچھا, اس مائنڈ کی بھی ایک خوبی ہے. یہ مائنڈ بھی آپ کی بچپن کے دن سے لے کر کے آج تک کی ساری باتیں یہ بھی سیو کر دیتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب میں آپ کو مثال دیتا ہوں. میں آپ سے ایک کوشچن کرتا ہوں کہ یار آپ جب 3ری کلاس میں پڑھ رہے تھے تو جب اپریل کا مہینہ آیا تھا تو اس ٹائم آپ نے جمعرات والے دن کون سے کپڑے ڈالے ہوئے تھے؟ تو آپ کو یاد نہیں ہے, آپ کو بھول چکا ہے. اسی طرح بچپن میں کچھ ایسے واقعات آپ کے ساتھ ہوئے تھے جو آپ کو مکمل طور پہ بھول چکے ہیں. ٹھیک ہے, وہ واقعات آپ کے سب کانشیس مائنڈ جو ہے اس نے بھی آپ کو یاد نہیں دلائے, کیونکہ وہ لاشعوری طور پر ہوئے تھے. اچھا جی, اب ہوتا کیا ہے, آپ رات کو خواب دیکھتے ہیں, سو جاتے ہیں, آپ خواب دیکھتے ہیں. خواب میں آپ کو کبھی ماضی کا ایک واقعہ یاد آتا ہے, ہاں بچپن میں تو میرے ساتھ یوں بھی ہوا تھا, ہاں بچپن میں میرے ساتھ یوں بھی ہوا تھا. وہ جو باتیں آپ کو بچپن کی بھول چکی تھی لاشعوری طور پہ, وہ خواب کی صورت میں آپ کا انکانشیس مائنڈ آپ کو یاد دلانا شروع کر دیتا ہے. اب کیسے؟ فار ایگزامپل آپ ایک گھر میں 10 سے 15 سال رہ گئے. ٹھیک ہے جی, 10 سے 15 سال آپ رہے, اس کی یادیں آپ کے ساتھ جو ہے وابستہ ہیں, لیکن آپ نے اس گھر کو چھوڑ دیا. آپ کو 40-50 سال ہو گئے, آپ نے وہ گھر چھوڑ دیا, لیکن خواب میں بھی آپ کو وہی گھر نظر آتا ہے. وہ گھر جس میں آپ نے 10 سے 15 سال بچپن کے گزارے تھے, وہی گھر آپ کو خواب میں نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. یہ بیسیکلی آپ کا جو انکانشیس مائنڈ ہے, لاشعوری مائنڈ, یہ آپ کو وہ خواب دکھا رہا ہوتا ہے, کیونکہ خواب دکھانا اس کی ڈیوٹی ہے. اچھا, کچھ پیشنٹ کو نشہ دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, جب ان کو نشہ دیا جاتا ہے تو وہ ایک غیر شعوری حالت میں چلے جاتے ہیں. اب وہ نشے میں جو کچھ خواب دیکھ رہے ہیں یا کومے میں چلے جاتے ہیں, کوئی دیکھ رہے ہیں, یہ بھی لاشعوری مائنڈ جو ہے ان سے یہ کام کروا رہا ہوتا ہے. اور یہ لاشعوری مائنڈ کا حصہ ہے, انکانشیس مائنڈ کی ڈیوٹی ہے کہ وہ آپ کو خواب بھی دکھائے. ٹھیک ہے, آپ کو وہ بچپن کی جو باتیں اس ٹائم سب کانشیس یاد نہیں کروا رہا, وہ آپ کو انکانشیس مائنڈ جو ہے وہ یاد کروائے گا. اچھا جی, میں آپ کو ایک اور زبردست ایک بات بتاؤں گا. NLP جو کورسز ہوتے ہیں, یعنی کہ نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ کورسز ہیں, اس میں ایک کورس ہوتا ہے, اس کو ہم RV کہتے ہیں. ٹھیک ہے, RV کورس ایک ایسا کورس ہے, اس میں
آپ کے انکانشیس مائنڈ پہ کام کیا جاتا ہے. یعنی کہ آپ تو کانشیس بیٹھے ہیں نا، یہاں پہ آپ کانشیسلی بیٹھے ہیں، آپ کو ساری باتیں سمجھ بھی آ رہی ہیں، لیکن انکانشیس مائنڈ میں آپ کانشیس طور پہ نہیں جا سکتے. یعنی کہ شعوری طور پہ آپ لاشعوری دماغ میں جا ہی نہیں سکتے. لیکن RV کورس NLP کورسز ایسے ہیں جو آپ کو شعوری طور پہ لاشعوری دماغ کی طرف لے کر کے جاتے ہیں. اگر آپ کانشیس مائنڈ سے انکانشیس کی طرف جانے کی کوشش کریں گے تو آپ کو نیند آ جائے گی. اب اس کی سب سے بڑی مثال دیتا ہوں یار، ہمارا دین اسلام کتنا زبردست ہے. یہ جو بزرگان دین ہیں، جو اللہ کے نیک بندے ہیں، جو اللہ کے ولی اللہ ہیں، ان کو جو کشف ہوتا ہے، یہ کشف ان کو جو حاصل ہوتا ہے، یہ ٹوٹلی انکانشیس مائنڈ ہے. ٹھیک ہے جی، انکانشیس مائنڈ ہے. میں مثال دیتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھتے ہیں کہ اس پہاڑ کے پیچھے لشکر آ رہا ہے. خطبے کے دوران آپ بتاتے ہیں کہ اس پہاڑ کے پیچھے یا سارے اس پہاڑ کے پیچھے لشکر آ رہا ہے. اب یہ دیکھیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا کانشیس مائنڈ بھی یہاں پہ کام کر رہا ہے اور انکانشیس مائنڈ بھی 100% کام کر رہا ہے. یہ جو اولیاء اللہ ہوتے ہیں، جب یہ مراقبات کا درس دیتے ہیں یا مراقبات کرتے ہیں، جس کو ہم میڈیٹیشن کہتے ہیں، اس میڈیٹیشن میں بیٹھ کر کے یہ شعوری طور پہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں دنیا کو، اور لاشعوری طور پہ بھی میڈیٹیشن میں ہونے والے جو واقعات ہیں ان سے بھی یہ باخبر ہو جاتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے انکانشیس مائنڈ کو، یعنی کہ لاشعوری مائنڈ کو تیز کریں، تو آپ کو میڈیٹیشن کرنی پڑے گی، آپ کو مراقبات کرنی پڑے گی. اس مراقبات کی گائیڈ لائن جو ہے آپ کو کسی بھی جو ہے بزرگ سے بآسانی جو ہے وہ مل سکتی ہے. اچھا جی، RV جو انکانشیس کورسز کی میں ایک بات کر رہا تھا، RV کورسز بیسیکلی انکانشیس مائنڈ پہ کام کرتے ہیں. اب اس میں ہوتا کیا ہے؟ اب فار ایگزامپل آپ نے کبھی یہ واقعات آپ نے سنے ہوں گے کہ کچھ لوگ بزرگان دین کے پاس جاتے ہیں اور کوئی مسئلہ بیان کرتے ہیں اپنا، وہ بیٹھے بیٹھے ان کو بتا دیتے ہیں کہ آپ کا یہ جو مسئلہ ہے فلاں وجہ سے ہوا ہے، حالانکہ ان کو اس چیز کے بارے میں پہلے معلوم نہیں تھا. کیوں؟ اب ان کا انکانشیس مائنڈ جو ہے وہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. ہزاروں ایسے واقعات ہیں، ٹھیک ہے جی، بزرگان دین جن کو واقعہ ہونے سے پہلے خبر دے دی جاتی ہے کہ یہ ہونے والا ہے. یعنی کہ ان کا انکانشیس مائنڈ جو ہے کام کر رہا ہوتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ یہ اس کو آپ نے جو ہے اپنے مائنڈ میں رکھا ہے. اب فار ایگزامپل ہر کسی کا اپنا ایک عقائد ہے. میں خود الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، میں خود دست بیت ہوں. میرے پیر و مرشد کا نام بھی ہے عمر جان ہے. میرے پیر و مرشد کا اپنا ایک مقام ہے اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں رب تعالیٰ کا کہ میں ان کا دست بیت ہوا اور ان سے زندگی کے ہر معاملات میں جو ہے گائیڈ لائن ہمیشہ لینے کی جو ہے میں کوشش کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی. اب میں یہاں ڈیرہ غازی خان میں جو ہے اس ٹائم موجود ہوں اور میرے جو پیر صاحب ہیں وہ اس ٹائم کوئٹہ میں موجود ہیں. ڈیرہ غازی خان میں بعض اوقات میرے ساتھ کچھ ایسے واقعات بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، جو میں اپنے پیر صاحب کے ساتھ ڈسکس نہیں کرتا، لیکن جب میں کوئٹہ ان سے ملنے کے لیے جاتا ہوں تو ان کو ان واقعات کا علم ہوتا ہے. کیسے علم ہو جاتا ہے میں نے نہیں بتایا تھا. بیسیکلی یہ علم ان کو انکانشیس مائنڈ کے ذریعے ہو جاتا ہے کہ اس بندے کے ساتھ جو ہے یہ واقعہ ہوا ہے. فار ایگزامپل آپ کسی سے محبت کرتے ہیں اور محبت کا یہ ایک عالم ہو جاتا ہے کہ آپ اس کے لیے مر مٹنے کو تیار ہے، سب کچھ ہے. اگر اب وہ بندہ آپ سے ہزاروں کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اس کو کوئی بھی تکلیف پہنچے گی، آپ کو یہاں دل میں محسوس ہو جائے گی کہ اس کو کوئی نہ کوئی تکلیف جو ہے پہنچ رہی ہے. اچھا، آپ کی میری جو مائیں ہیں، ٹھیک ہے، ماں جو ہے، ان کا بھی انکانشیس مائنڈ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. یعنی کہ ان کا بیٹا دبئی میں جاب کرتا ہے اور وہ پنجاب میں یعنی کہ پاکستان میں بیٹھی ہے ماں. بچے کے ساتھ دبئی میں کوئی اگر ایسی بری گھٹنا ہو جائے، تو برا واقعہ پیش آ جائے، تو ماں کو یہاں دوسرے کنٹری میں بیٹھے ہوئے پتہ چل جاتا ہے کہ میرے بیٹے کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہوا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ بیسیکلی ماں کا انکانشیس مائنڈ جو ہے وہ کام کر رہا ہے. اب میں دوبارہ RV کورس کی طرف آتا ہوں. دیکھیں RV کورس میں سکھایا یہ جاتا ہے کہ آپ نے اپنے انکانشیس مائنڈ کا استعمال کیسے کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس میں آپ کو ایک بندہ دکھا دیا جاتا ہے، یہ ایک بندہ ہے اور آپ نے اس کے بارے میں بتانا ہے. وہ اپنے اس انکانشیس مائنڈ کا استعمال کرتے ہیں اور اس بندے کی مکمل ڈیٹیل بتا دیتے ہیں، اس کا چہرہ دیکھ کر کے یہ بندہ کہاں رہتا ہے، اس کے گھر کے ساتھ کیا کیا چیزیں جو ہیں موجود ہیں، پارک موجود ہے، مسجد موجود ہے، کیا موجود ہے. اب یہ باتیں آپ کو ہو سکتا ہے کہ اس ٹائم غیر یقینی لگ رہی ہو، لیکن یہ حقیقت ہے. اس پہ دنیا PhD کر رہی ہے، رائٹ. ڈاکٹر معیز حسین جو پاکستان کے اس ٹائم بڑے ٹرینر ہیں، امریکہ میں بھی وہ ٹریننگز کرواتے ہیں، انہوں نے یہ RV کورس کیا ہوا اور میں ان کے پاس گیا تھا لاہور اور میں باقاعدہ ان کے ساتھ ملاقات کر کے آیا. مجھے ابھی بھی ان کا وہ ٹریننگ سیشن یاد ہے
کہ جس ٹریننگ سیشن میں انہوں نے ایک لڑکے کے ساتھ 5 سے 10 منٹ کی گفتگو کی تھی، اور اس گفتگو کرنے کے بعد اس کو ایک ڈاکومنٹ دیا، ایک کاغذ کا ٹکڑا دیا اور کہا کہ یہ 5000 کا نوٹ ہے